दोस्तों मैं हूं आपका होस्ट नजीर अहमद संधू नए वीलॉग के साथ। वीलॉग का मौजू है जंग। मेरा सवाल है कि जंग बंद क्यों हुई? क्या इसकी वजह केरन की पहाड़ियों में एटॉमिक लीकेज है? ये बैन अवी खबर है। ये केरन की पहाड़ियां कहाँ है? एटॉमिक लीकेज कहाँ हुई? पाकिस्तान, इंडो पाकिस्तान तबाही के दहाने पर पहुंच चुके थे। मिस्री जहाज अमेरिका से क्या लेकर आए? क्या ये जंग एक साजिश थी? अगर साजिश थी तो किसके खिलाफ? इसका स्क्रिप्ट राइटर कौन था? स्क्रिप्ट कहाँ लिखा गया? ये सब कुछ आपसे मैं शेयर करूं। मैं खबरी नहीं हूँ, तजिया निगार। मैंने मुकम्मल तफसील के बाद हफ्तों बाद तजिया दे रहा हूँ। सबसे पहले कि ये जंग थी या साजिश? नहीं साहब, ये साजिश थी, और साजिश पाकिस्तान के खिलाफ थी, और इसमें पाकिस्तान की मुक्तदरा शामिल थी। ये साजिश कहाँ से शुरू हुई? इमरान खान से, कि इमरान खान को नहीं छोड़ना, मुल्क में जमहूरियत बहाल नहीं कर। इसके लिए खतरा था कि ट्रंप जो है वो फोन करेगा, कोई एक्टिव होगा। लिहाजा ट्रंप को पाकिस्तान की मुक्तदरा ने ऑफर दी कि आप यूक्रेन की अंडरग्राउंड एसेट्स को छोड़ें, आप कंगो की अंडरग्राउंड एसेट्स को छोड़ें, हमारे पास बहुत कुछ है, सोना है, चांदी है, तांबा है, पीतल है, आप यहाँ आए, निकालें, लूटें, हमें हमारा हिस्सा दें। और एक काम करना है, इमरान इशू को नहीं छेड़ना। डेमोक्रेसी की भारी बात नहीं। ट्रंप को और क्या चाहिए? यूक्रेन की अंडरग्राउंड एसेट से इनकार हो चुका था। पुतिन वाज़ेह कह चुका था कि यूक्रेन की अंडरग्राउंड एसेट्स रशिया की हैं और रूस किसी को आंख उठाकर देखने नहीं देगा। लिहाजा ट्रंप का चैप्टर यूक्रेन वाला तो क्लोज हो चुका था। कांगो भी इनकार कर चुका था, और भी कुछ नहीं मिल रहा। जब इधर से हाथ जोड़े जा रहे थे कि आप आए, लूटें, बस हमें हिस्सा दें और हमारे इक़्तिदार को ना छेड़े। पाकिस्तान की ऑफर कबूल कर ली गई। व्हाइट हाउस और पेंटागन में स्क्रिप्ट लिखा गया। तो ये स्क्रिप्ट पाकिस्तान के खिलाफ एक डाका है, और इस डाके में पाकिस्तान की सारी मुक्तदरा, वो कोई भी है इसमें शामिल। इसमें मोदी को एंगेज भी किया गया। मोदी और उसके साथियों ने पहले इनकार किया। जब उन्हें बताया गया कि ये डाका है जो हम आपके दुश्मन के घर में डालने जा रहे हैं और आपको उसका हिस्सा भी मिलेगा, तो मुखिम बहुत खुश हुआ। उसने कहा, पर हमें और क्या चाहिए? चंद लाशें गिराने में क्या मसला है? तो अब आते हैं कि इस साजिश का पहला पन्ना, पहला पेज कहाँ लिखा? बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस के मुतल्लिक जाफर एक्सप्रेस 11 और 12 मार्च अलमिया हुआ। BLA पे इल्जाम है, इंडिया की प्रॉक्सी वार कहा गया है। इसमें पाकिस्तान के 150 फौजी और 200 के करीब सिविलियन शहीद हुए। यहाँ ये हादसा हुआ, सिक्योरिटी एजेंसियां 10-12 घंटे बाद क्यों पहुंची? पहला सवाल। दूसरा सवाल ये है, क्या ये इंडियन प्रॉक्सी वार थी? क्या ये BLA अकेले का ये सारा अलमिया था? नहीं, फैसिलिटेटर थे। वो फैसिलिटेटर कौन थे वो मैं आपको भी बताता हूँ। 12 मार्च को जब पूरी कौम रो रही थी, दुनिया भर का मीडिया मसरूफ था। जिनके शहीद हुए वो रो रहे थे, जिनके नहीं हुए वो भी रो रहे थे, क्योंकि ये सब के थे। अगर नहीं थे तो सिर्फ कौम संताली की हुकूमत। मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप हैरान होंगे। 12 मार्च को माइंस एंड मिनरल बिल उस वक्त पेश किया गया जब ये हादसा हो चुका था। बलूचिस्तान असेंबली में पेश किया गया और चंद मिनट में पास कर लिया गया और गवर्नर हाउस पहुंचा दिया गया। गवर्नर ने भी उस पर दस्तखत कर दिए। कौम रो रही थी, दुनिया का मीडिया मसरूफ था, और पाकिस्तान की फार्म संताली की गवर्नमेंट और उनके हैंडलर माइंस एंड मिनरल बिल पास करके उसे एक्ट बना चुके थे, कानून बना चुके थे, और मुल्क की 95% आबादी को मालूम नहीं है कि उनके घर में डाका पड़ चुका है। यकीनन इसमें बलूचिस्तान के सरदार तो सारे शामिल हैं, और वो हमेशा होते हैं। इस स्क्रिप्ट का दूसरा पेज जो है वो पहलगाम में शुरू किया गया। पहलगाम कश्मीर में, अगर कश्मीर जन्नत है तो पहलगाम जन्नतुल फिरदौस है। पहलगाम में इंडियन गवर्नमेंट ने, इंडियन सरमायादारों ने, बैनुल अक़वामी सरमायाकारों ने, होटल्स चेन्स ने वहाँ भारी सरमायाकारी कर रहे। वहाँ ऐसे ऐसे होटल्स की चेन्स है, एक कमरा एक रात का किराया 5 से 6 लाख तक भी है। वहाँ एलीट टूरिस्ट आते हैं, और ऐसी जगह सील्ड होती है, सिक्योरिटी फुल प्रूफ होती थी। तो फिर टेररिस्ट कैसे आ गए? हर चंद गजों के फासले पे तो गनर खड़ा है। टेररिस्ट आए भी, 26 लोगों को कत्ल करके भाग भी गए, और अभी तक पकड़े नहीं गए। नहीं साहब, न आए न गए, वहीं थे। इस तरह जाफर एक्सप्रेस इंडियन प्रॉक्सी वार नहीं थी, इसी तरह पहलगाम भी पाकिस्तानी प्रॉक्सी वार नहीं। जिस वक्त ये वाक़या हुआ उस वक्त अमेरिका का नायब सदर DG वाइस इंडिया में था। इतना बड़ा ओहदेदार अमेरिकी अगर इंडिया में है तो पाकिस्तान की हुकूमत तो एक चुरली छोड़ने की बात नहीं कर सकती। नहीं साहब, ये उन्हीं का ही स्क्रिप्ट था
اور ڈی جی وینس اسی اسکرپٹ پہ کام کر رہے تھے. جانے لگے تو انہوں نے پاکستان کال کی، پاکستان کی مقتدرہ کو کال کی اور کہا کہ یہ پہلگام کا واقعہ آپ نے کیا ہے، انڈیا کے پاس ثبوت ہیں. تو پاکستان نے کہا صاحب ہم نے کیا تو نہیں ہے مگر اب کہتے ہیں تو ٹھیک ہی کہتے ہوں گے. تو اس نے کہا کہ اب آپ 3 ٹارگٹ سلیکٹ کریں، انڈیا وہاں ٹارگٹ کرے گا، اس کی عزت بحال کرنی ہے. پاکستان نے کہا اوکے سر، ٹارگٹ دے دیے. وہ ٹارگٹ ایل او سی کے قریب تھے، آزاد کشمیر میں تھے، مگر انڈیا نے بیانڈ دا لمٹ کام کیا، انٹرنیشنل بارڈر کراس کیا اور 3 جگہ آزاد کشمیر میں میزائل پھینکے اور 3 پاکستان میں میزائل پھینکے. اور پھر کہا کہ جناب ہم نے نہ تو ملٹری انسٹالیشن کو ٹارگٹ کیا، نہ سیویلین کو ٹارگٹ کیا، ہم نے تو ٹیررسٹ کو ٹارگٹ کیا. اور پاکستان کو ہمارا شکر گزار ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کے ٹیررسٹ مار دیے جن سے وہ خود بھی تنگ تھے. اب ان کو کسی نے بتایا تھا کہ ہم ان سے تنگ ہیں. پاکستان نے کوئی ریٹیلیٹ نہیں کیونکہ ان کو حکم تھا. ہاں دعوے کیے گئے. جب انڈیا نے دیکھا کہ دشمن دبا ہوا ہے تو اس نے کہا ذرا اور چترول کر دی جائے اور اسرائیلی ڈرون بھی چیک کر لیے جائیں. اس نے ڈرون کا حملہ کر دیا. ہم نے کہا جی ہم نے ڈرون مار گرائے، صرف ایک نے تھوڑا سا نقصان دیا. انڈیا پھر نہیں رکا، اس نے نور خان ایئرپورٹ کو ٹارگٹ کیا. پاکستان کی ایئر فورس کے پاس مصدقہ انفارمیشن تھی اور یہ انفارمیشن چائنا نے بھی کنفرم کر دی تھی کہ انڈیا نے 80 جہازوں کے ساتھ، جن میں رفائل بھی شامل ہے، پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کا پلان کر لیا ہے. کسی وقت بھی اندر آ سکتے ہیں اور پھر کہیں گے کہ ہم نے پاکستان کے اندر گھس کر مارا. پاکستان کی ایئر فورس نے بھی ممکن ہے کہیں اور سے انہیں کانسنٹ نہ ملی ہو یا کانسنٹ سے باہر کی، یہ کام صرف ایئر فورس نے کیا. 40 جہاز کے ساتھ ہندوستان کا مقابلہ کیا. رفائل سمیت 07 ان کے جہازوں کو ٹارگٹ کیا. بہت بڑی فتح تھی اور یہ خالصتاً پاکستان ایئر فورس کی. یہ آپ سب جانیں. حیرت یہ ہے فیلڈ پہ کوئی پروگریس نہیں ہوئی، نہ ایل او سی پہ نہ ہمارے پاکستان کے بارڈر. مگر ایک صاحب رات کو سوئے ہوئے تھے، صبح اٹھے تو ان کے گلے میں فیلڈ مارشل کی یونیفارم. ایوب خان سے بھی بڑا کام. فیلڈ مارشل کی یونیفارم جنرل مانٹگومری نے پہنی. 4 سال تک دوسری جنگ عظیم لڑی. رومیل جیسے جنرل کے ساتھ دنیا کی سب سے بڑی فائٹ کی، دنیا کی سب سے بڑی ٹینکس کی جنگ لڑی. آرٹلری بھی شامل تھی، انفینٹری بھی. اب آتے ہیں اس انٹرنیشنل نیوز کی طرف جو سیز فائر کی وجہ بنی. انٹرنیشنل میڈیا کہتا ہے انڈیا نے، پہلی بات یہ کہ کرن کی پہاڑیاں. آتے ہیں اس انٹرنیشنل نیوز کی طرف. پہلی بات یہ کرن کی پہاڑیاں کہاں ہیں؟ یہ ایک خوشاب اور سرگودا کے درمیان ہے، 75 کلومیٹر میں یہ پھیلی ہوئی. اور پاکستان کی سب سے زیادہ نیوکلر ایسٹس جو ہیں وہ یہاں ہیں. انٹرنیشنل میڈیا کے مطابق فیک ہو سکتی ہے بات. انڈیا نے کرن کی پہاڑیوں پہ کرن کی پہاڑیوں کو ٹارگٹ کیا اور پاکستان کی نیوکلر لیکیج ہو گئی. پاکستان نے ٹرمپ کو بتایا. ٹرمپ نے مودی کو کہا کہ تم لوگوں کی حماقت کی وجہ سے پاکستان کی فلاں جگہ پہ لیکیج ہوئی ہے، اس سے پاکستان اور انڈیا دونوں تباہ ہو جائے. فوراً جنگ بند کرو. ساتھ کہا کہ ہم نے مصری جہازوں پر مواد بھیج دیا ہے، پاکستان اس لیکیج کو بند کر دے گا اور پاکستان اس لیکیج کو بند کر لے گا. انڈیا نے جنگ بندی کر دی. انٹرنیشنل اٹامک ایجنسی نے نہ تو مصری جہازوں کی خبر کی تصدیق کی ہے اور نہ ہی کسی لیکیج. مگر ایک بات طے ہے، یہ نیوز فیک تھی، یہ حقیقی، مگر جنگ بند کروانے میں اس کا بنیادی کردار ہے. اس کے ساتھ دوستوں